अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैपिटल इनसाइट के साथ मैं हूं मोहम्मद ज़रीफ़। और आज के प्रोग्राम में हम आपको अहम तरीन वाक़े के मुतालिक बताएंगे कि कैसे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद एक बहुत बड़ी तबाही से बच गया। और न सिर्फ इस्लामाबाद तबाही से बच गया बल्कि उसके साथ साथ जो हमारा मुल्क पाकिस्तान है उसकी जो है वो इज़्ज़त जो है वो दुनिया भर में बच गई। एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसके मुतालिक मैं आपको बताऊंगा। तो आप ये वाक़या कहीं भी रिपोर्ट नहीं हुआ और ना ही ये वाक़या रिपोर्ट होगा, क्योंकि इस किस्म के जो वाक़यात हैं उन्हें सामने नहीं लाया जाता। आज के वाक़े में हम आपको बताएंगे कि किस तरह वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक दहशतगर्द जो है वो रेड ज़ोन में दाखिल हो गया था। रेड ज़ोन में दाखिल होने वाला जो दहशतगर्द था वो कौन था। उसके अलावा हम आपको आज के प्रोग्राम में ये भी बताएंगे कि उस वक़्त कौन सी आम तरीन जो कॉन्फ्रेंस है वो पाकिस्तान में चल रही थी और क्या मामलात थे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कैपिटल इनसाइट को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा भी हमारी आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आपको मिल सकें। तो नाज़रीन, हम आपको बताएंगे उस वाक़े से मुतल्लिक जो वाक़या दिल दिला देने वाला वाक़या है। और ये वाक़या अगर हो जाता तो पाकिस्तान दुनिया भर में किसी को जो है वो पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात होती हैं। और आइंदा पाकिस्तान में जिस तरह पाकिस्तान में क्रिकेट बड़े अरसे बाद बहाल हुई है, तो इसी तरह पाकिस्तान में जो है वो आम तरीन कॉन्फ्रेंस या इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सामने ना आती। तो ये वाक़या हम आपको बताएंगे कि इस्लामाबाद पुलिस और हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने एक बड़ी कामयाबी हासिल की। हुआ इस तरह कि आप सबको मालूम है कि जैसे कि पाकिस्तान में अभी कुछ ही दिन पहले तकरीबन एक हफ़्ता जैसे कुछ थोड़ा सा अर्सा ज़्यादा हो गया है, यानी अभी पाकिस्तान में इसी महीने में आपको मालूम है कि शंघाई ताउन तंजीम हुई है। इस शंघाई ताउन तंजीम में तकरीबन 1000 गैर मुल्की जो मेहमान हैं वो पाकिस्तान आए थे। और इस दौरान जो आपको बताते हैं कि शंघाई ताउन तंजीम कि जब वफ़द जो है वो जो उनके एडवांस पार्टीज़ होती हैं किसी भी मुल्क के जो आम सरबराह होते हैं या आम तरीन गेस्ट होते हैं, उनके आने से पहले जो है वो पाकिस्तान में एडवांस पार्टीज़ की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। तो ऐसे में वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के रेड जोन में वाक़ थाना सेक्रेटेरिएट में एक एफसी का एहलकार था। इस वो जो एफसी का एहलकार था उसकी हरकत जो है वो मशकूक हरकत थी और वो इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटेरिएट में ही रहता था। लेकिन इस्लामाबाद की जो पुलिस थी उसे इसका इल्म नहीं था। लेकिन हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं, हमारी मिलिट्री जो इंटेलिजेंस है, हमारी आईएसआई है, हमारी जो दीगर जो सिक्योरिटी इदारे हैं, उनको जो है वो खराज तहसीन पेश करना पड़ेगा कि शंघाई ताउन तंजीम से पहले हमारे सिक्योरिटी इदारों ने जो है वो एक कॉल ट्रेस की, जिसमें जो है वो एक कॉल में इस्लामाबाद में मौजूद एक जो शख्स है वो कलअदम तंजीम से उसका रब्ता होता है। और कलअदम तंजीम से रब्ते में वो कहता है कि जी ठीक है, हम जो है वो सारे काम जो हैं जिस तरह आप कह रहे हैं उस तरह कर देंगे। और यानी उस शख्स की जो गुफ्तगू थी उससे पता चल रहा था कि वो कोई दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा पाकिस्तान के अंदर करना चाह रहा था। तो इस हवाले से जब हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों को पता चला, तो क्योंकि इन दिनों आपको मालूम है शंघाई ताउन तंजीम बिल्कुल जो है वो करीब उसको शुरू होने में कुछ ही वक्त रहता था। तो इस दौरान जो है आपने देखा होगा कि जो ट्रैफिक का प्लान था उस ट्रैफिक के प्लान को भी ख़त्म किया गया और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सिक्योरिटी को इंतहाई सख्त बनाने का भी फ़ैसला किया गया था। और आपने देखा था कि इस्लामाबाद के अंदर सिक्योरिटी खासी सख्त थी। ये सिक्योरिटी क्यों सख्त थी इस पर भी आगे चलकर हम बात करेंगे। तो हुआ इस तरह कि जब इंटेलिजेंस इदारों को पता चला, खुसूसन मिलिट्री इंटेलिजेंस, आईएसआई, इन तमाम एजेंसियों ने दिन रात एक किया और उन्होंने बड़ी मेहनत से बिला आखिर फिर उस बंदे तक पहुँचे। और जब उस कॉल को ट्रेस किया तो जो फ्रांसिक जो तरीके से जो जदीद ह्यूमन इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करते हुए पता चला कि इस्लामाबाद के अंदर ही वो कोई शख्स है जो टेलीफोन के ऊपर कलअदम तंजीम से जो अफ़गानिस्तान से उसकी जो है वो बातचीत हो रही थी, उसका जो राब्ता था वो अफ़गानिस्तान के साथ था। तो इस हवाले से जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उन्होंने जो है वो मज़ीद जो है वो तहकीकात की, रिसर्च की, जिसके बाद पता चला कि ये शख्स इस्लामाबाद में, अब इस्लामाबाद में जब ये पता चल गया
کہ یہ جو ملزم ہے یہ اسلام آباد میں، تو اس کے بعد جو اگلا ٹاسک تھا وہ زیادہ مشکل تھا، کیونکہ نیکسٹ ٹاسک میں یہ چیک کرنا تھا کہ اس شخص کی لوکیشن کیا ہے۔ اب یہ جو شخص تھا یہ لوکیشن اپنی چینج کرتا رہتا تھا، لیکن آخری دنوں میں یہ ایک ایف سی ایل کار تھا، اور یہ ایف سی ایل کار اسلام آباد کے تھانہ سیکریٹریٹ میں ہی رہائش پذیر تھا، اور یہ جو تھا یہ چاہتا تھا کہ جو ہماری جو غیر ملکی جو مہمان آئے جو کانفرنس ہے، اس موقع پر یہ دہشت گردی کا بڑا منصوبہ اس کی جانب سے بنایا گیا تھا۔ خدا نخواستہ اگر اس شخص کو گرفتار نہ کیا جاتا تو بہت بڑی تباہی ہو سکتی تھی اور ملک کی بدنامی بھی ہو سکتی تھی، لیکن ہمارے انٹیلیجنس جو ادارے ہیں ان کی جانب سے اس شخص کو ڈیٹیکٹ کیا گیا، اور اس کے بعد جو ہے لوکیشن جو آئی وہ تھانہ سیکریٹریٹ کے قریب کی آئی۔ اس کے بعد جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ جو ہے وہ جگہ تلاش کی گئی، باقاعدہ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے ہم نے دیکھا کہ سرچ آپریشن کیے گئے، وہاں پر پولیس گئی، لیکن اس شخص کا پتہ نہ چلا۔ اس کے بعد جو ہے وہ مزید جب جو ہے وہ جو جیو فرانسک کی جاتی ہے اس کو جیو فرانسک کو چیک کیا گیا، پھر جب وہ شخص کال کر رہا تھا تو اس دوران ان کی کال کے دوران پھر ہیومن انٹیلیجنس کی مدد لی گئی، تو اس دوران یہ پتہ چلا کہ یہ شخص تھانہ سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر کسی سے بات کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد سیکیورٹی اداروں نے جو ہے تھانہ سیکریٹریٹ پر جو ہے وہ گئے، وہاں جا کر انہوں نے انفارمیشن لی، تو وہاں پر چند ایک جو ایف سی اہلکار تھے ان تمام ایف سی اہلکاروں کو حراست میں لیا گیا، اور حراست میں لینے کے بعد جو ہے وہ اس ایف سی اہلکار کو جو ہے وہ شناخت کیا گیا، اور اس کے بعد اس سے جو ہے وہ سم اس کی قبضے سے پکڑی گئی، اور دیگر جو مواد ہے وہ پکڑا گیا، اور اس کے بعد اس شخص کو گرفتار کیا گیا۔ تو اس نے متعدد جو ہے وہ انکشافات کیے، وہ یہ چاہتا تھا کہ کسی بھی طریقے سے اسلام آباد کے اندر دہشت گردی یعنی جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کے ایجنڈے کے اوپر وہ کام کر رہا تھا، بیرون ملک سے اس کا رابطہ بھی تھا۔ یہ خبر میڈیا پر اس لیے نہیں دی گئی کہ ایسے موقع پر اگر اس قسم کی خبر جاری ہوتی تو اس سے جو ہے وہ ملک کے اندر جو ہے وہ ملک کی اندر جو ہے وہ جو کانفرنس تھی وہ متاثر ہو سکتی تھی۔ اب کیونکہ یہ واقعہ گزر چکا ہے، یہ اب ہمارے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس اداروں کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ انہوں نے ایک دہشت گرد کو ڈیٹیکٹ کیا۔ اس دہشت گرد کو پکڑنے کے بعد جب اس سے رابطہ کیا گیا تو اس نے اس بات کو تسلیم کیا کہ وہ بہت سے عرصے سے جو ہے وہ افغانستان کے اندر موجود جو دہشت گردوں کا جو نیٹ ورک ہے ان کے ساتھ وہ رابطے میں تھا، اور وہ ایک بہت بڑی رقم لے کر جو ہے وہ دہشت گردی کا منصوبہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے اندر بنا رہا تھا۔ اور اب پولیس نے کیونکہ سیکیورٹی داروں پولیس نے اس کو حراست میں لے لیا ہے، اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ اسلام آباد سے جو ہے ایف سی کی اچھی خاصی جو تعداد ہے اسے یہاں سے ہٹایا جا رہا ہے، اور آہستہ آہستہ اب جو اسلام آباد کی جو سیکیورٹی ہے، کیونکہ نئی اسلام آباد کی جو بھرتی ہے وہ بھی آ جائے گی، تو اس بھرتی کے بعد اس بات کا جو ہے وہ قوی طور پر امکان ہے کہ اب اسلام آباد کی سیکیورٹی جو ہے وہ اسلام آباد پولیس ہی جو ہے کوآپریٹ کرے گی، کیونکہ انٹیلیجنس اداروں کی جانب سے یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، ایک ایسے شخص کو پکڑنا جو کہ دہشت گردی کے اندر نہ صرف ملوث تھا بلکہ ایک ایسے منصوبہ بنا رہا تھا جس سے پاکستان کی بہت بڑی بدنامی ہوتی۔ یہ خبر آپ نے کسی ٹی وی چینل پر نہیں دیکھی ہوگی، کسی میڈیا پر بھی، تو ہماری کوشش تھی کہ ہم آپ کو یہ خبر بتائیں، اور جو ملزم ہے وہ اس وقت سیکیورٹی اداروں کی حراست میں ہے، اس سے تحقیقات کی جا رہی ہیں، مزید معلومات بھی لی جا رہی ہیں کہ اس کا کن کن سے رابطہ تھا، خدا نخواستہ پاکستان میں سے کوئی اور بندے تو نہیں تھے۔ تو یہ اس اپنی نوعیت کا ایک واقعہ تھا جس میں جو ہے وہ ایک پاکستان کے ایک کیا کہتے ہیں جو سیکیورٹی کے سے ریلیٹڈ ایک ادارہ تھا، اس کے اندر ایک یہ شخص موجود تھا، ایف سی فرنٹیل کانسٹیبلری کا اندر یہ موجود یہ شخص تھا، جس کو جو ہے وہ باقاعدہ حراست میں لے گیا، اور اس سے اب مزید تحقیقات جاری ہیں، اور جو ہے وہ ایک بہت بڑی کامیابی ملی ہے، اور شنگھائی تعاون تنظیم جو تھی وہ الحمدللہ بخیر و خوبی انجام پائی، اور اب انشاءاللہ اس بات کی امید ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے گا، اور انشاءاللہ پاکستان سے دہشت گردوں کا اسی طرح خاتمہ ہوگا۔ اسلام آباد پولیس، ملٹری انٹیلیجنس، ISI پاکستان کی جو ایجنسیاں ہیں انہوں نے بھرپور طریقے سے کام کرتے ہوئے ایک غیر ملکی دہشت گرد کو نہ صرف گرفتار کیا جو کہ ایف سی کے روپ کے اندر موجود تھا۔ بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام کے ساتھ محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔